हाँ? हम लोग तो सरकार के बारगाह के कुत्ते हैं, सरकार की बारगाह की चौकीदारी करती है। हमारे यहाँ तो ये सामान मुफ्त बिकता है, नबी पाक के गुलामों के लिए सलाए आम है। ये मुफ्त की चीज नहीं है, बड़ी कीमत खाने वाली चीज है। हमने इस पर बड़ी कीमत भरी है, मगर उसके मुकाबले में सिर्फ ताजदारे मदीना की खुशनुदी चाहते हैं। हाँ? दर दोज़ख दा बदकारानू चा जन्नत नेकोकारानू जेड़ा कहती नबी दियां जुल्फां दा ओ दोज़ख जन्नत की जाने। आज अखबारात ने उगलना शुरू कर दिया है, कौन किस आले बातिल से क्या पैसे ले रहा है, मगर खुदा का फजल है कोई माँ का लाल हमारा नाम नहीं ले सकता, इसलिए कि लिया किसी से नहीं और कब्र तक लेने का प्रोग्राम नहीं। मदीने वाले से लिया है, कब्र तक लेंगे, कब्र के बाद लेंगे, हशर के बाद लेंगे, लेकिन उस दरवाजे पर खड़ा होने वाला हर एक से मांगा नहीं करता। पुश्ते पाजन तख्ते कह का उसरा सर बदे अजकफ बदे नाबूसरा। अर्ज कर रहा हूं कि सरकार की अजमत के बारे में, अजमत रसूल 10 मिनट बाकी हैं 2 घंटे होने में, तो अजमत रसूल पर पहला नुक्ता अर्ज किया है। जिस वक्त ये बात वादे हो गई आलमीन का रब है, तो आलमीन के जर्रे जर्रे पर उसकी शान रबूबियत की तजल्लियात न हो तो फिर यह कहना सही न होगा कि वो आलमीन का रब है, फिर वो वही का रब है जहां उसकी रबूबियत की तजल्ली है। हा? जिस तरह यह कहना सही नहीं होगा कि उसकी रबूबियत के दायरे से कोई जगह खारिज है, उसी तरह यह कहना भी नागजीर होगा कि सरकार के दामने रहते से भी कोई जगह खाली नहीं। ऐसा होता है कि कोई खुद न हो तो उसकी सिफत हो। रहमत सरकार की सिफत है। बोला ना, ध्यान से बात सुनो। बेशक 2 घंटे ही सही, लेकिन ताजा दम होके बात सुनो। बूढ़ा तो मैं हूं, इन्होंने तो दौड़ के रिश्वत शिफायत कर ली है। मैं इसी तरह जब ये बच्चे से मेरे पास तशरीफ लाए और आज आपकी ये तहरीक देख के खुदा की कसम मुझे तंज फिर याद आया। मेरे एक दोस्त कहने लगे, उन्होंने इंग्लिस्तान में हमारा 30,000 का जुलूस देखा, 135 उलमा ने उसमें शिरकत की और दूर करीब से आए हुए आदमी, कई कई मीलों तक जुलूस फैला हुआ। पुलिस ने यह स्टेटमेंट दी कि हमने अपनी जिंदगी में इस मुल्क में किसी भी कौम का इतना बड़ा इज्तिमा नहीं देखा। तो मेरे एक दोस्त कहने लगे, शाह साहब वो टंच वाली आपकी छोटी सी मस्जिद है जो तहरीक चली है, आज वो पूरी कायनात में एक तहरीक बन गई है, 84 मुल्कों में उसकी नकलो हरकत नजर आ रही है। आज मैं आपके ये सब टोपियां देख रहा था तो मुझे टंच याद आ रहा था। मैं भी आपका शुक्रगुजार हूं, आपकी तहरीक की रगों में मेरा खून भी है और इंशाअल्लाह जब तक ये तहरीक आगे मौलाना की मार्फत चलेगी, हमारे टंच का नाम भी साथ बोलता रहेगा और हमारे उन असातिज़ा की नाम बोलता रहेगा जिन्होंने हमें कभी पढ़ाया था। ये सिलसिला चलता चला जाएगा। तो अर्ज कर रहा था कि जाग के बात सुननी है, सो के बात नहीं सुननी। 10 मिनट रहते हैं 2 घंटे पूरे होने में, तो मौलाना को अर्ज करा, बूढ़ा तो मुझे होना चाहिए, आप तो बच्चे से थे, मैं इसी तरह था जिस तरह आज हूं, तो थकना तो मुझे चाहिए। एक कमाल है मौलाना में, लेकिन वो इस वक्त नहीं अर्ज करता। सोने नहीं दूंगा, याद रखो। जाग के बात सुनी। अर्ज कर रहा था, जिस वक्त ये बात वाज़े हुई कि, बात ध्यान से सुने, अगर ये बात फिसल गई हाथ नहीं आएगी, और अगर मैं कह चुकूं तो कोई कहे जिंदगी में मैंने सुनी हुई थी, बेशक हाथ खड़ा करे। घंटे अगर आपने के लगाए तो आपने एहसान नहीं किया। बात भी आपको वो देता हूं जो आपने कभी नहीं सुनी होगी इंशाल्लाह। और ऐसा नहीं कि घर के लाए, अभी अभी ज़हन में आई, अभी भी ज़हन में। इल्मे किताबी और चीज है, इल्मे फैजान और चीज है। ये रोजाना जिनके शायरी के ताजदों के बाद नाम ले लेके इसाले सवाब करते हैं, उनका भी फैजान है। अर्ज कर रहा था कि रहमत जात है या वसफ, मतलब रहीम के ना ये अस्माए वसफिया में से या अस्माए जातिया में से, अस्माए वसफिया में से ना, वसफ है, ये नहीं एट्रीब्यूट है, ये उसकी अपनी एग्जिस्टेंस नहीं, ये जात नहीं, ये वो नाम है जो वसफ पर दलालत करता है, जात पर दलालत नहीं करता। बात समझ आ रही है? एक आई होनी तो तुम्हें साल से होना, मी पता नहीं नहीं आई। एक होता है वसफ और एक होती है जात। हमेशा वसफ जात के ताबे होता है।
صفت ذات کے تابع ہوتی ہے. بات پلے پڑ رہی ہے نہیں پڑ رہی؟ مثلا یہ ایک بزرگ ہے، ان کی داڑھی چمک رہی ہے، ان کی ریش مبارک پر چمک ہے، تو ان کی اپنی ذات، ان کا کوئی نام ہے، وہ نام ہے، لیکن جس ذات کا وہ نام ہے وہ ذات ہے. تو داڑھی پر جو چمک ہے یہ ان کی صفت ہے، پر یہ داڑھی پر جو چمک ہے یہ صفت ہے. یہ کہاں کہاں رہے گی؟ جہاں وہ خود رہیں گے. جہاں وہ خود نہیں ہوں گے وہاں داڑھی کی چمک نہیں ہوگی. بات پلے پڑ رہی ہے نہیں پڑ رہی؟ وصف ذات کے تابع ہوتا ہے. وہاں وصف موجود ہوگا جہاں ذات کی موجودگی تسلیم کرو گے. جب رحمت للعالمین ہونا قرآن سے ثابت ہوا تو عالمین کی رحمت تو وہی ہوگی جو عالمین میں موجود ہو. غیر حاضری میں وہ رحمت کس طرح ہوگی؟ ہاں معلوم ہے وہ رحمت حاضر ہے تو رحمت ہے نا. ہاں تو رحمت ہوا وصف، محمد ہوا ذات صلی اللہ علیہ وسلم. تو ایسا ممکن نہیں ہے وصف تو موجود ہو پر ذات موجود نہ ہو. جس جگہ سرکار کو موجود نہیں مانو گے رحمت کی موجودگی تسلیم نہیں ہوگی. رحمت کو اسی وقت یہ جو اردو کی کتابوں کا رٹالائزیشن ہے نا، چٹیں لکھ کے سامنے رکھ لینا اور تقریر دبا لینا، یہ دراصل دور حاضر کے صحافیوں کی عادت ہے. ہاں وہ کہیں گدھے نے شیر کی کھال اتار کے پہن لی، لیکن جب ہینگنے کا وقت آئے تو اب شیر کی دھاڑ کہاں سے لائے؟ تھوڑی دیر کے بعد پتہ چل گیا یہ گدھا ہے. اسی طرح شیروں کی نقلیں اتارنے والے گدھے نظر آئیں گے کچھ دیر، لیکن جلد ہی غائب ہو جائیں گے. ہینگنے کا وقت آئے گا تو شیر والی دھاڑ ان سے برآمد نہیں ہوگی. بات بلے پڑی؟ رحمت للعالمین جو کہا، عالمین کی رحمت اسی صورت میں ہے جب عالمین کا دائرہ اس کی رحمت سے مملو ہو، بھرا ہوا ہو. تو رحمت ہوا وصف، وصف وہاں موجود ہوتا ہے جہاں ذات موجود ہو. ذات غائب تو وصف غائب. سرکار کی رحمت تھی، ہے اور رہے گی، اس پر سارا عقیدہ ہے. اگر یہ عقیدہ ہے تو ہم یہ ماننے پر مجبور کریں گے، یا یہ عقیدہ واپس لو. اگر واپس لو تو پھر مسلمان نہیں رہو گے، اور اگر مسلمان رہنا چاہتے ہو تو تمہیں ماننا ہوگا وصف وہی موجود ہوگا جہاں ذات موجود ہو. ذات موجود نہ ہو تو وصف موجود نہیں ہو. یہ سرکار تاجدار مدینہ علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت کی پہلی شہادت. امت نے اجماع کیا ہے کہ بعض نبی بعض سے افضل ہیں، اور اس پر بھی کنسنسس آف مسلم، مسلمانوں کا اکٹھ ہے کہ سرکار سب سے افضل ہیں. کیا پوری بزم انبیاء میں، کیا پورے ملائکہ میں، کیا پوری مخلوق میں کوئی ایسی ذات موجود ہے جو عالمین میں یک وقت موجود ہو اور رحمت کے سائے کے ساتھ موجود ہو، رحمت کا دامن بکھیرے ہوئے موجود ہو؟ اگر بھری کائنات میں کوئی رحمت کی شان لیے ہوئے، رحمت کا پھریرا لہرا کے ہر وقت، ہر جگہ، ہر مقام پر حاضر ناظر ہے، وہ صرف مدینے کا تاجدار ہے. اس کی رحمت نے ساری کائنات کو گھیرے میں لے رکھا ہے. سبحان سبحان. سرکار کی رحمت جس جگہ نہ ہو وہ جگہ جگہ ہی نہیں ہو سکتی. سرکار کی رحمت کے دم قدم سے ساری کائنات کی بہار ہے. یہ پہلی دلیل ہے عظمت مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. دوسری دلیل سنیے، جب پوری کائنات میں شان کا کوئی نہیں تو عظمت تو ثابت ہو گئی. عظمت تو اس بات کا نام ہے کہ صرف فضیلت ثابت کرے. میں صرف فضیلت کی بجائے سرکار کی سپیریارٹی، سرکار کی برتری، سرکار کی باقیوں پر بالادستی. یعنی جس جگہ مجھے مولانا نے کھڑا کیا ہے، اتفاق سے پہلی ہی جست میں اس دیوار سے آگے نکل گیا ہوں. دوسری دلیل عرض کرنے لگا ہوں. رب کریم نے فرمایا وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اے میرے محبوب ہم نے آپ کے لیے آپ کے ذکر کو بلند کیا. یہ آپ نے کئی ہزار مرتبہ دلیل سنی ہوگی اور دلیل سنائی ہوگی، سمجھی ہوگی، سمجھائی ہوگی.